सूरत कहफ के अहम नुकात देखते हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या है इसके। नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जो सूरतुल कहफ पढ़ेंगे जिस तरह नाजिल हुआ है तो उसके लिए एक लाइट होंगी डे ऑफ जजमेंट में। कहाँ से? डे ऑफ जजमेंट में मक्का तक। और जो लास्ट 10 आयतें उसको रिसाइट करे। और जब दज्जाल, और रिसाइट करने की बात हो रही, एक उसमें आता है कि वो मेमोराइज कर ले। तो दज्जाल जब आएगा तो वो ओवर पावर नहीं कर सकेगा, दज्जाल से बच जाएंगे। अल हाकिम और अज़्ज़हाबी की रिवायत है। तो इसमें हम क्या देखें कि ऑथेंटिक नरेशन है जिसमें सूरतुल कहफ पढ़ना है, लाइट होगी डे ऑफ जजमेंट में फ्रॉम हिज डोमकाइल टू मक्का, और 10 आयतें रिसाइट करना है, दज्जाल से प्रोटेक्शन में आ जाएंगे। ये क्या है? एक प्रोटेक्शन शील्ड है। दज्जाल क्या करेगा? बहुत ज्यादा मतलब ऐसा करप्शन फैलाएगा और बहुत ज्यादा ऐसे खून रेजी करेगा। अबू दर्दा की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जो मेमोराइज कर ले 10 आयतें बिगनिंग से, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी से, तो वो क्या होगा? प्रोटेक्शन में आ जाएगा दज्जाल से। इससे पहले जैसे मैंने मेंशन किया था, यहाँ पर क्या बताए? लास्ट 10 आयतें जो पढ़े। लेकिन यहाँ पर क्या बता रहे? रिसाइट करने की बात हुई। यहाँ पर बोल रहे हैं जो स्टार्टिंग के 10 आयतें याद कर लेंगे तो दज्जाल से प्रोटेक्शन में आ जाएंगे। मुस्लिम, रियादुस्सालिहीन, इमाम नववी। और फिर यहाँ पर सूरतुल कहफ के हम जो अहम नुकात देख रहे हैं, सूरतुल कहफ में 4 स्टोरीज बयान करें। एक क्या है? कहफ वाले, पीपल ऑफ केव जो बोलते हैं ना, कहफ के। तो इसमें बताया गया जो बिलीवर्स थे, यंग लड़के, फितियतुन आता, क्योंकि वो यंग लड़कों की बात हो रही, और डिसबिलीविंग कंट्री में थे उन लोग, अपने घर छोड़े, अपने रिलीजन के लिए बहुत कुछ सैक्रिफाइस करे, लेकिन अल्लाह की वहदानियत को नहीं छोड़े। तो अल्लाह ताला उनको क्या करे? रिवॉर्ड करे, उनके ऊपर रहमत करे। और अल्लाह ताला क्या है? सूरज निकालते थे, सूरज सनसेट करते थे, फिर उनको करवट बदलाते थे। ये सब अल्लाह के इज़न से है। ये क्या था? पीपल ऑफ केव और कहफ वालों का किस्सा। और इसी में आता कहफ, मतलब गार के लिए आता। और ये फर्स्ट स्टोरी है। ये इसमें क्या था? लेसन क्या था? ट्रायल ऑफ रिलीजन, मतलब रिलीजन की आजमाइश थी। तो और ये लोग तौहीद पे उतरे और दुआ भी करे। ऐसा नहीं है कि तौहीद को मान रहे और दुआ नहीं कर रहे। और फिर इसमें बताया गया, जब तौहीद पे है और दुआ भी कर रहे, तो उसमें आप जब अल्लाह से पनाह मांगते, अल्लाह से नेक दुआ करते, अल्लाह ताला क्या करते? आपको हेल्प करते। आप अगर कोई चीज़ में भी आप सैक्रिफाइस कर रहे हैं ना, तो अल्लाह से मदद मांगिए और अल्लाह पे पूरा भरोसा रखिए। और फिर यहाँ पर हम लोग नॉट ओनली दैट, दुआ भी करें और अल्लाह ताला वो दुआ को कबूल करे। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ए हमारे रब, हमारे पर रहम फरमा और हमको प्रोवाइड कर गाइडेंस हमारे मामले में। तो अल्लाह ताला क्या करे? गाइडेंस प्रोवाइड करे। अब सेकेंड किस्सा क्या है? ओनर ऑफ 2 गार्डन, उनके पास 2 गार्डन्स थे। तो अल्लाह ताला उनको ब्लेसिंग दिए थे, लेकिन अल्लाह की ब्लेसिंग को भूल गए, वो ट्रांसग्रेस करना चाहे और अपने आप को समझे मेरे वजह से है, और ईमान उनका फर्म नहीं था, और वो अल्लाह को शुक्रगुजार नहीं थे, अल्लाह को थैंक्स नहीं करे। हालांकि एक रिमाइंडर क्या होता, कभी हमारे करीब वाले हमको रिमाइंड करते, तो उनका ओन फ्रेंड जो था वो रिमाइंड किया, फिर भी वो नहीं समझे, और फिर डिस्ट्रक्शन हो गया, पूरी हार्वेस्ट जल गई। फिर वो रिग्रेट करना शुरू करे, अफसोस करे। तो ये क्या था? माल और औलाद क्या है? आजमाइश है। और फिर उसके बाद मिडिल ऑफ सूरा में इब्लीस के बारे में आया और किस तरह वो फितना करता, फिर वो नहीं करा सजदा, और आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का जो वाक़या है 7 टाइम्स रिपीट होता है, इसमें भी एक बार रिपीट होता।
لیکن الگ الگ ایسپیکٹ میں بتایا جاتا ہے. اور پھر بتایا گیا کہ جو آف سپرنگ ہے ان کو پروٹیکٹ کرو، کیونکہ ابلیس کیا ہے، اوپن اینیمی ہے اور یہ غلط راستہ بتاتا ہے. آیت نمبر 50. پھر موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی سٹوری مینشن کی جاتی، اور یہ کیا ہے، ٹرائل آف نالج ہے یہ. اب اس میں نالج گین کرنے کے لیے کتنے حریص رہتے، کون، موسیٰ علیہ السلام. تو موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے کہ کون نالجبل پرسن ہے دنیا میں، تو وہ بولتے کہ میں. وہ ایک آؤٹ آف مطلب انوسینٹلی بولے، وہ ہی ڈزنٹ مین ٹو بی لائک ان ڈفرینٹ مینر. تو اللہ تعالیٰ کیا بتائے کہ ٹھیک ہے، تم سے بھی زیادہ نالجبل ہے، آپ ان سے جا کے ملو. تو موسیٰ علیہ السلام بولے کہ ہاں میں ملوں گا، اور میں کتنی بھی مشکل ہو میں جا کے ٹریول کروں گا اور میں ملوں گا. اور پھر ان کے ساتھ یوشب بن نون، ان کے جو ایک سلیو بوائے تھے، ان کو ساتھ لے کے گئے. پھر ایک کیا تھا، ایک جگہ جب مچھلی ایون دو دیٹ مچھلی واز ڈیڈ، لیکن وہ نکل کے پانی میں جائیں گی، اور وہی سائن تھی کہ وہاں پر وہ ایک میٹنگ پوائنٹ تھا. تو اور اس میں بھی بہت زیادہ آزمائش تھی، لائک وین دے میٹ، خضر علیہ السلام ڈیڈ فیو تھنگس. اس میں بھی پھر اگین سٹوریز آئیں گے، اس میں بھی ملٹیپل سٹوریز آئیں گے، اس میں بھی ٹیسٹ اینڈ ٹرائل جو موسیٰ علیہ السلام کا ہوا. اور کی تھنگ کیا تھی، موسیٰ علیہ السلام کو بولتے کہ آپ کوئی بھی بات ہے، خضر علیہ السلام بولتے کہ آپ صبر کرنا، ڈو ناٹ آسک می اینی کوشچن. لیکن وہ آؤٹ آف کنسرن وہ کوشچنس پوچھتے جاتے. اچھا، ذوالقرنین کی جو سٹوری ہے، وہ ہمیشہ کیا ہے، اپنی نالج اور اسٹرینتھ، ٹریول کرتے تھے، اسباب استعمال کرتے تھے، ہمیشہ ہیلپنگ ہینڈ دینا سب کو، اور اچھائی اسپریڈ کرنا. تو یہ چیز تھی، انسان حریص ہونا چاہیے لوگوں کو ہیلپ کرنے کے لیے، اور مینز کس طرح یوز کرے. یاجوج اور ماجوج جو مفسدین کرتے، کرپشن ان دا لینڈ کرتے، فساد کرتے، تو ایک بڑی سی دیوار اٹھائے. وہ آخرت تک وہ دیوار رہیں گی، روز آ کے ایون تو ان لوگ برباد کرنا چاہیں گے لیکن نہیں کر سکیں گے. لیکن جب ڈے آف ججمنٹ آ جائے گا، جب وہ واقعی میں وہ ٹوٹ جائیں گی دیوار. جب تک وہ دیوار نہیں ٹوٹے گی، دیٹس ہاؤ اٹ ول بی، وہ فرم رہے گی دیوار. وہ چیز اس میں مینشن کی گئی. اور پھر یہاں پر کس طرح ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹیسٹ اینڈ ٹرائل ہے. ٹرائل آف ریلیجن تھا، ٹرائل آف ویلتھ اینڈ چلڈرن تھا، پھر نالج کا ٹرائل تھا، ٹرائل آف اتھارٹی ہے ذوالقرنین کا. اور اس میں کیا ہے، بورڈس آف سکسیس. اس میں بتایا کہ ایک گڈ کمپینین کیا ہے، اور ریالٹی زندگی کی کیا ہے، اور اللہ کو ایک ماننا، اور سنسیئرٹی رہنا، ہیوملٹی رہنا، اور اللہ کو یاد کرنا. اب پھر اس کے بعد یہاں پر نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں اور کیا بتایا گیا ہے. سورۃ الکہف، اور یہاں پر جو دجال کے بارے میں بتایا تھا، دجال کیا ہوگا، ڈے آف ججمنٹ میں آئے گا. اور 4 ٹرائلز رہیں گے، ٹرائل آف ریلیجن، ٹرائل آف ویلتھ، ٹرائل آف نالج، ٹرائل آف اتھارٹی. اور لوگ کیا ہے، اللہ کو ایک ماننے کے جگہ کیا کرتے، شرک کرتے. شرک کیا ہے، ظلم عظیم ہے. اور بارش ہو بولے تو لوگ کیا کہ رین ہونے کے جگہ ٹیمپٹ ہو جائیں گے اپنے ویلتھ سے. اور لوگوں کو کیا ہوگا، لوگوں کو نالج کی جگہ وہ کچھ اور چیزیں، رومر سپریڈ کریں گا، نیوز ایسی سپریڈ کریں گا، اور میجر پارٹس آف دا ارتھ کنٹرول کریں گا. یہ 4 تھنگس ہے دجال کے بارے میں. اور پھر بورڈس آف سکسیس جو ہے نا، گڈ کمپینین شپ کے بارے میں بتایا. تو یہاں پر بتایا جا رہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ صبر سے کام لو، اور اللہ کو یاد کرو، اللہ کی تسبیح بیان کرو، اور رائچیس ڈیڈز کرو، صبح اور شام اللہ کے خوشنودی کے لیے کرو. اور کوئی بھی غلط بھی کرے تو اوور لک کرو، معاف کرو. اور یہ دنیا کی زینت کچھ بھی نہیں ہے، آخرتی سب کچھ ہے. یہ ساری چیزیں آیت نمبر 28 میں یہ مینشن کیا. پھر ریالٹی بتائے گی، زندگی کی ریالٹی کیا ہے، جو بھی ہم آگے بھیج رہے ہیں. اور لائف آف دس ورلڈ کیا ہے، ایک بارش کی طرح ہے، جو بارش آسمان سے نکلا، پھر سبزہ اچھے سے اگا، منگل ہو گیا، پھر فریش گرین اس میں سے اگا. پھر اس کے بعد کیا ہوا، ڈرائی ہو گیا، بروکن پیسز ہو گئے وہ. اور پھر سکیٹرڈ وینڈ کیا کرتی، اس کو اڑا کے لے کے جائی.
लेके चली जाती। अल्लाह कहे कि कुछ भी कर सकते। फिर बोर्ड्स ऑफ सक्सेस में क्या है, ह्यूमिलिटी, अपने अंदर एक हम्बलनेस रहना, ह्यूमिलिटी। तो मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर बहुत ह्यूमिलिटी थी। तो आप क्या बोलते, बार बार जब सब्र नहीं कर सकते, मूसा अलैहिस्सलाम बताते कि नहीं, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं सब्र करूँ, मैं डिसोबे नहीं करूँगा, आयत नंबर 68 में, 69 में। फिर सिंसियरिटी बताए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए बैक एंड फोर्थ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया जा रहा, और फिर वो जो सारे स्टोरीज है, क्योंकि मुशरिकीन मक्का जो है ना बहुत ज़्यादा आपको ट्रबल कर रहे थे। और फिर आप बताते, जब सूरत एंड हो रही 110 आयत पे, तो बताते कि मैं तो एक नॉर्मल इंसान हूँ, मेरे ऊपर वही की जाती है, और जो अपने राइचियस काम करेंगे और अल्लाह के साथ पार्टनर बनाओ। और फिर ये ट्रायल्स और जितनी चीज़ें हैं, सब क्या है, हमारे लिए ये दुनिया एक आजमाइश है। फिर जो भी यहाँ पर सूरतुल कहफ फ्राइडे पढ़ेंगे और समझेंगे उसमें क्या ट्रायल्स हैं, अल्लाह ताला क्या मैसेज दिए, ये इम्पोर्टेंट है। और अपने आप को प्रोटेक्ट करना है दज्जाल से, क्योंकि अगर हम यहाँ नेग्लिजेंस करेंगे और फ्राइडे के दिन नहीं पढ़ेंगे तो हम कैसा प्रोटेक्शन में आएंगे। अभी से हम, ये ट्रेनिंग है, हम आदत हो जाएंगी सूरतुल कहफ पढ़ने की, तो हम सूरतुल कहफ के फर्स्ट 10 या लास्ट 10 याद कर लेंगे, और ये खुद भी सीखना है और दूसरों तक भी ये पहुंचाना है। तो सूरतुल कहफ पढ़िए, याद करिए, मेमोराइज करिए, फ्राइडे कैसा भी कोशिश करिए अच्छे से शुरू से एंड तक पढ़ना है। कुछ लोग बोलते सिर्फ 10 आयतें इनफ है, क्योंकि हदीस में आ रहा कि जो सूरतुल कहफ पढ़ते हैं, ऐसा नहीं आया कि 10 आयतें पढ़ो या 5 आयतें, जो सूरतुल कहफ पढ़ते हैं वो प्रोटेक्शन में आ जाते, दज्जाल से प्रोटेक्शन में आ जाते हैं, और लाइट इल्यूमिनेट होती वन फ्राइडे से अनदर फ्राइडे तक। और हमको ईमान की लाइट चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको प्रोटेक्शन में रखे। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। चैनल का नाम है इल्म कुरान फॉर ऑल। बयान इंग्लिश उर्दू बच्चे बड़े सबके लिए लाइव क्लासेस है जूम पे, और व्हाट्सएप पे मैसेजेस भी है। आप मुझे अप्रोच कर सकते हैं 4849192124।